मसीह यीशु के जलाले वाला तब्दील नाम में आप सबकी सलामती हो। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक और खुश होंगे, और मेरी दुआ है कि आप हमेशा खुश रहें। एक और मुस्लिम भाई की गवाही, जिनका दिल नफरत से भरा था मसीहियों के लिए, वो खुद कैसे हुए मसीही और क्या काम किए खुदा ने उनकी ज़िंदगी में, आए देखते हैं। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम ज़ैदे खान है। मैं यूपी का रहने वाला हूँ जो इंडिया में है। और मेरा जो जन्म हुआ था, मेरा जो पैदाइश प्री मैच्योर बर्थ हुआ था, मेरे बचने की उम्मीद नहीं थी। तो मेरे वालिद ने मन्नत मांगा था कि अगर ये मेरा बेटा जिंदा रह गया, बच गया, तो इसे मैं इस्लाम के लिए, खिदमत के लिए डेडिकेट कर दूंगा। और उसके बाद जब मैं 7 साल का हुआ तो मुझे मदरसे में भेज दिया। वहाँ तकरीबन 14 साल तक मैं रह करके तालीम हासिल किया। मैंने एक आलिम का कोर्स किया। आलिम बनने के बाद मुझे 1989 में नेपाल भेज दिया गया, जहाँ मैं SIO के जानिब से काम करता था, जो जमात इस्लामी का एक रुकन है, एक हिस्सा है। और वहाँ मैं पेशे इमाम की तौर पर, एक मस्जिद है जिस मस्जिद में मैं खिदमत गुजारी करता था। मेरे अंदर बहुत जोश था कि मैं इस्लाम के लिए कुछ करना चाहता हूँ। मैं सोचता था कि मैं अपने कौम के लिए, अपने इस्लाम के लिए कुछ करना चाहता हूँ। और मेरे अंदर मदरसे में जब मैं था तो मेरे अंदर नफरत भर दिया गया था कि ईसाई और यहूदी लोग ये इस्लाम के दुश्मन हैं। और फिर जब मैं काठमांडू में इमाम की हैसियत से काम करता था तो 1991 में मुझे एक दावत मिला, जहाँ पर दिल्ली में एक ऑल इंडिया के सारे जमात इस्लामी के लोगों का एक नशिस्त था, बैठक था। और उस कॉन्फ्रेंस में मुझे आने के लिए इनवाइट किया गया। 3 दिन का इस्लामिक कॉन्फ्रेंस अटेंड करने के बाद फिर जब मैं वापस काठमांडू जा रहा था तो मेरा जो सफ़र, बस का सफ़र था, बस से जा रहा था, तो रास्ते में एक जगह पड़ता है जिसे नारायण घाट कहते हैं। वहाँ सुबह के वक्त मेरी बस नाश्ता करने के लिए रुकी। मैं बस से उतरा। नाश्ता करने के बाद मैं वापस बस में बैठने जा रहा था। इससे पहले कि मैं बस तक पहुंचता, मेरे सामने 3 मेरे हम उम्र के नौजवान लड़के मिले और जो मुझे देखते ही सलाम किया, क्योंकि उस वक्त मैं कुर्ता पजामा और पगड़ी बांध के रखता था। तो वो समझ गए थे कि ये मुसलमान के कोई लीडर है। तो उन्होंने मुझसे सवाल पूछा कि क्या आप यीशु मसीह के बारे में जानते हैं? तो मैं उनके सवाल के बदले उनसे खुद सवाल पूछा। मैंने पूछा कि क्या आप लोग ईसाई हैं? और जैसे ही उन्होंने कहा कि हाँ हम ईसाई हैं, मेरे दिल में नफरत भर गई। और मैंने सोचा अपने दिल में कि इन लोगों से मैं बहस करूं और इनको जलील करूं, इनकी बेइज्जती करूं। और मैं उस वक्त उनसे जो है सवाल जवाब करने लगा। मैं बहस मुबाहसे करने लगा। और मेरा जो बहस का मुद्दा ये था कि क्या ईसाई लोग 3 खुदा की इबादत करते हैं? क्या ईसा अल मसीह खुदा का बेटा है? जबकि कुरान कहती है कि लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, कि कह दो खुदा एक है, उसके ना कोई औलाद है, ना वो किसी का बाप है, ना उसका कोई बेटा है। तो मैंने ये भी कहा कि क्या खुदा ईसा अल मसीह का बाप है? उसके तो कोई बीवी नहीं, तो उसके बेटा कैसे हो सकता है? ये सब सवाल करने लगे। यीशु मसीह सलीब पर उसकी मौत नहीं हुई, और सारी दुनिया के गुनाहों के लिए यीशु मसीह खुदा ने अपने बेटे को क्यों कुर्बान किया? ये सब झूठी कहानी है। तो उनमें से एक भाई ने मुझसे बोला कि भाई आपके पास मैं आपको एक बाइबल देना चाहता हूँ, आप इसको पढ़िए। इस बाइबल शरीफ से आपको आपके सवालों के जवाब मिल जाएंगे। लेकिन मैंने कहा मैं क्यों बाइबल पढ़ूं? आपका बाइबल तो बदल दिया गया है, इसमें रद्दो बदल हुआ है। तो उन्होंने कहा कि नहीं, इसमें आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। फिर भी उनमें से एक ने कहा, जब मैंने ये कहा कि मेरे पास कुरान शरीफ है और कुरान मेरे लिए मुकम्मल है, कुरान में लिखा है अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, कि मैंने तुम्हारे लिए दीन को मुकम्मल कर दिया है। तो उन्होंने कहा ऑफ कोर्स आपका दीन शायद मुकम्मल होगा, लेकिन आपके कुरान में एक चीज नहीं है। हमने कहा क्या नहीं है? तो उन्होंने कहा नजात नहीं है। और उसका सचमुच मेरे पास जवाब नहीं था। उन्होंने एक आयत कोट किया, कुरान
اس کا چیپٹر 46 کا 9 آیت جہاں لکھا ہے، محمد صاحب کہتے ہیں کہ میں نہیں جانتا کہ حساب و کتاب کے دن میدان محشر میں اللہ تعالیٰ میرے ساتھ کیا سلوک کرے گا۔ ان کی اس سوال سے میرے دل میں جھٹکا لگا اور میں سوچا ان سے رابطہ ہٹا لوں اور میں کہیں اور چلا جاؤں، اور ان سے جو ہے ان سے پیچھا چھڑانا چاہتا تھا۔ پھر میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، یہ کتاب دے دو، میں پڑھوں گا، لیکن دل میں نے سوچا جب میں بس میں بیٹھوں گا تو اس کتاب کو میں پھینک دوں گا۔ لیکن جیسے میں وہ کتاب لیا، یعنی انجیل شریف، اور جب میں بس کی طرف گیا، مجھے دھیان نہیں تھا کہ میں کتنا لیٹ ہو گیا ہوں، تو بس میری جا چکی تھی، مس ہو گئی تھی، چھوٹ گئی تھی۔ اب میں بہت دکھی ہوا اور ان کو کوسنا شروع کر دیا، اور میں نے کہا یہ تو شیطان لوگ تھے، ان کی وجہ سے ہماری بس مس ہو گئی۔ اور پھر میں جب دوبارہ دوسری بس سے روانہ ہوا تو وہ بس آگے جا کے قریب 2 گھنٹے کے بعد ایک جگہ میری بس رک گئی اور وہاں بھیڑ تھی لوگوں کی۔ تو میں بھی اترا کہ کیوں یہ بھیڑ ہے، تو میں کسی سے پوچھا کہ بھائی یہاں کیا ہو رہا ہے، یہ بھیڑ کیوں ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ جو اس سے آگے جا رہی تھی بس، یعنی جو میری بس چھوٹ چکی تھی، وہی بس کھائی میں گر گئی اور سارے پیسنجر، سارے مسافر مر گئے۔ تب میں نے سوچا ارے میں کیسے بچ گیا، مجھے بھی تو آج مرنا تھا۔ تب مجھے یاد آیا اگر وہ 3 جو مسیحی لوگ مجھے نہیں ملے ہوتے، ان سے میرا بحث مباحثہ نہیں ہوا ہوتا، تو میں پکا آج کے دن میری موت نشچت تھی، آج مجھے مرنا ہی تھا۔ پھر میں خدا سے شکریہ ادا کیا کہ اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو نے تیرے فرشتوں کو بھیج کر کے مجھے بچا لیا۔ تب میں اپنے دل میں یہ سوچنا شروع کیا کہ میں کیوں بچ گیا، کیسے بچ گیا، اور مسیحی لوگ کون تھے، وہ کیا وہ فرشتے تھے اور وہ مسیح کے فالوورز تھے۔ تو قرآن سے میں سوچنا شروع کیا، اور قرآن میں لکھا ہے کہ جو مسیحی لوگ ہیں، وہاں لکھا ہے یا عیسیٰ انی متوفیکا ورافعک الی ومطہرکم الذین وجعل الذین اتبعوا فوق الذین علی یوم القیامہ، کہ قیامت کے دن تک اللہ تعالیٰ ان کو کافروں پر فتح یاب رکھے گا اور ان کو کافروں کے اوپر جے دے گا۔ تو میں نے اگر یہ کافر ہوتے تو قرآن تو ان کو کافر نہیں کہتا ہے، ان کو قرآن جو کہتا ہے کہ یہ مسیح کے تابعین ہیں اور یہ کافروں پر غالب ہوں گے۔ تب میں وہیں سے میرے دل میں مسیح کے لیے جو ہے محبت پیدا ہوئی، اور میں لگاتار مسیح کے بارے میں سوچتا رہا۔ تقریباً مجھے 1 سال لگ گئے، میں تحقیقات کیا اور میں نے پایا کہ مسیح ہی سچا راستہ ہے، وہی نجات کا راستہ ہے، اس کے علاوہ کوئی اور راستہ ہے ہی نہیں جس کے ذریعے ہمیں نجات حاصل ہو سکے۔ حضرت مسیح کی زندگی پڑھی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پڑھی، اور دونوں کی زندگی پڑھی تو مجھے یہ ملا کہ مسیح کی زندگی سب سے افضل ہے، اس کی زندگی میں کوئی گناہ نہیں ہے، وہ پاک ہے، بے عیب ہے، ذکی ہے، اور وہی نجات دہندہ ہے۔ اور پھر میں نے اپنے زندگی میں مسیح کو نجات دہندہ کر کے قبول کر لیا۔ قبول کرنے کے بعد جب میرا یہ ایمان میرے گھرانے پر ظاہر ہوا تو انہوں نے میرے اوپر بہت ظلم و ستم ڈھایا، مجھے ادھموا کر دیا تھا مار مار کر کے، میں مرنے کے کاغار پہ تھا، لیکن خدا کا فضل رہا، اس نے مجھے زندہ رکھا۔ میں بہت تکلیفوں میں ادھر ادھر بھٹکا پھرا، 2 سال 3 سال میں بھاگتا پھرتا تھا، لیکن خدا نے مجھے بچایا۔ آج بھی وہ میرا چرواہا بن کر کے وہ مجھے چراتا ہے اور میں اس میں مگن ہوتا ہوں، اور خدا نے مجھے جو خدمت دی ہے اس کی خدمت گزاری کرتا ہوں۔ اور ہماری آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ بھی خداوند یسوع مسیح پر ایمان لائیں، کیونکہ وہی سچا نجات دہندہ ہے۔ اس نے کہا ہے راہ حق اور زندگی میں ہوں، بغیر میرے کوئی بھی خدا کے پاس نہیں پہنچ سکتا ہے۔ آمین۔